सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत वाला सलाम। हमारे साथ हैं अब्दुल कयूम साहब। यूरोप के ममालिक ने तरक्की क्यों की? यहाँ पे अदल इंसाफ, चाहे आप किसी वजीर आजम के बेटे हों, चाहे किसी बादशाह के बेटे हों, लेकिन अगर आपने कोई गैर कानूनी काम किया, कोई जुर्म किया तो उसकी सजा मिलती है। 4 साल जेल की सजा सुनाई गई है, ये नॉर्वे से खबर हमारे पास है। और अगर यही जुर्म और हमारे मुल्क में होता तो किसी बड़े आदमी के बेटे को इस तरह जेल सुनाई जा सकती थी। सर ये बताइए कि इन ममालिक में अदल व इंसाफ का ये म्यार है, चाहे आप बादशाह के बेटे हैं, चाहे वजीर आजम की हैं, चाहे सदर के हैं, लेकिन अगर आपने जुर्म किया तो उसकी सजा मिलेगी। और इस पर रेप का केस पड़ा हुआ था इस लड़के के ऊपर, सोशल मीडिया पे काफ़ी तस्वीर भी इसकी चल रही है। तो इन कौमों ने यही वजह है कि जस्टिस सिस्टम की वजह से भी तरक्की की। बिल्कुल सही मुबारक साहब, आपने इतना जबरदस्त पॉइंट दिया है कि ये देखें, ये कौमें जो है ये सिर्फ आइन को मानती है, जो आइन में लिख दिया गया। अभी देखें यहाँ स्वीडन में कि ट्रैफिक सारी जो बार इंफॉर्मेशन दी गई है रोड्स के ऊपर, उसके ऊपर चलती है। हर चीज का पता है, इधर जाओ उधर जाओ, ये ना करो वो ना करो, और बाकी मुल्क आइन के ऊपर चल रहा है। कोई भी नहीं बच सकता। कोई 1% इंसान जो गलती करेगा, चाहे वो बादशाह का बेटा है, चाहे वो किसी मिनिस्टर की बीवी है, या खामद है, या बाप है, या माँ है, बच नहीं पाएगा। ये एक्चुअली कंसेप्ट मुबारक इस्लाम में था कि कोई बंदा जो है वो, चाहे वो किसी नबी का बेटा है, या बीवी है, या बच्ची है, या किसी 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 बादशाह की बेटी है या बेटा है, तो बच नहीं पाएगा। ये इस्लाम का कंसेप्ट इन्होंने अडॉप्ट किया। इस्लाम एक्चुअली प्रैक्टिकली अगर चल रहा है तो वो यूरोप में चल रहा है, तरक्की याफ्ता ममालिक में चल रहा है। बेशक वो मुसलमान नहीं है, नाम उनके मुसलमानों वाले नहीं है, काम उनके मुसलमानों से 1000 दर्जा बेहतर है। तो ये इंसाफ का जो कंसेप्ट है, इसी वजह से जब इंसाफ होगा, कोई बंदा रिश्वत नहीं ले सकता, कोई ज्यादती नहीं कर सकता, कोई चोरी नहीं कर सकता, कोई फ्रॉड नहीं कर सकता, कोई बेईमानी नहीं कर सकता, कोई कत्ल नहीं कर सकता, कोई खा नहीं सकता। 1 रुपया क्या चीज है? 1 रुपया यहाँ को खा के दिखाए ना। वहां तो 64 करोड़ रुपए की रिश्वत अगर लेता है, खाता है, तो वो तो कानून से ही गायब कर दिया। यानी किन्होंने, ये जिनको हम कहते हैं हमारे लीडर्स, हमारे पाकिस्तान का वजीर आजम, सदर, जैली वजीर आजम, जैली सदर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जैली बनाए हुए है। पूरे मुल्क में हुकूमत चल रही है और वो एक बंदा नाच नचा रहा है पूरे मुल्क को, लोगों को, सबको। और वो टके का आदमी नहीं था जिसको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया गया। इससे पहले भी जितने भी लोरियों ने जो खास कर जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाए, सब टके के लोग नहीं थे। सर ये वजह, ये सर ये बताइए, ये जो कुछ भी हो रहा है, जब जस्टिस सिस्टम नहीं हमारे पास है तो हम जो मर्जी करते फिरे ऊपर, जब किसी ने हमें पूछना ही नहीं। कोई जस्टिस सिस्टम नहीं है। आप एक लिख देते हैं, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान लिखा हुआ है ना, सिर्फ लिखा हुआ है, इसके अंदर तो कुछ नहीं है ना। आप अगर इस्लामिक रिपब्लिक है तो करके दिखाओ सऊदीया की तरह, किस तरह वो गले काटते हैं, किस तरह वहां पे सजाएं मिलती है, मिनटों में मिलती हैं। यहाँ तो आप देख लें वो मोटरवे वाला केस, एक बच्ची ज्यादती उसके साथ हुई, जुल्म हुआ, आज 5-6 साल हो गए, किसी ने पूछा नहीं। इसी तरह पाकिस्तान में 1% रिपोर्ट होती है मीडिया में या पुलिस में जिनके साथ ज्यादती होती है। 99% लोग अच्छा सर, यहाँ पे जो नारे लगाए जाते हैं, यहाँ पे तो नारे ये लगते हैं कि हमने पाकिस्तान को तब्दील कर दिया, पाकिस्तान इस्लाम का किला है, पाकिस्तान में ख़त्म नबूवत के मुजाहिदीन हर तरफ फैले हुए हैं, तबलीगी जमात वाले घूम रहे हैं, मदरसे हैं, और सबसे ज़्यादा लोग उम्रा करने भी पाकिस्तान से जाते हैं। तो क्या वजह है यूरोपियन ना उम्रा करने जाते हैं, ना ये इस्लाम का किला है? इसकी क्या वजह कि हम इतने पीछे क्यों रह गए? इसलिए मुबारक साहब, आपका जो लोग आइन तो बना दिया, भुट्टो ने बनाया था। भुट्टो खुद एक मुसलमान भी नहीं था, वो शराबी कबाबी बंदा था। उसके सारे इर्द गिर्द लोगों ने एक आइन बना दिया, एक एक रास्ता दिखा दिया। अभी बाजिया के आइन के ऊपर आज तक तो चला कोई नहीं है। वही आइन 20 दफा तोड़ा गया, उसको कूड़े में फेंका गया। आइन के ऊपर 1% इम्प्लीमेंटेशन नहीं है पाकिस्तान में। जज आपके जो आइन को चलाने के लिए या फैसला करने के लिए बैठे हुए, सब वो सिफारशी हैं। वहां तो सिफारिश है, ये मुस्लिम लीग नून का जज है, ये फलां का जज है, ये जरदारी का जज है, ये फलाने का जज है, क्यों का जज है। तो किधर इंसाफ, किधर पाकिस्तान, किधर तरक्की?
نہ انصاف، نہ جمہوریت، نہ ادارے لوگوں کو. آپ دیکھ لیں ابھی جو بجٹ پیش کیا گیا ہے 150% بڑے لوگوں کی تنخواہیں بڑھائے گی، یعنی 10 لاکھ سے 25 لاکھ، اور پبلک کی یا گورنمنٹ کے لوگوں کی جو چھوٹے رینک کے ہوتے ہیں جو دیانتداری سے کام کرتے ہیں ان کی 7%. مبارک صاحب آپ ایک آٹے کی بوری بھی نہیں لے سکتے مہینے میں. تو یہ جو ظلم ہو رہے ہیں پاکستان میں 78 سال سے، اسی وجہ سے ہو رہے ہیں کہ ہم نے جعلی لوگوں کو چنا، جعلی لوگوں کو بٹھایا. چور چکے لوگ جو آج بیٹھے ہیں یہ مجرم ہیں، یہ کرمنل تھے، ان کو سزائے موت ہوئی تھی. اسی طرح زرداری جو کھربوڑ میں کھا گیا، چائنا میں ہوتا، کسی اور ملک میں ہوتا، اس کو پھانسی لگ گئی ہوتی. یہ پاکستان آپ کا کوئی اسلامی ملک نہیں ہے. یہ اسلامک ریپبلک لکھنے سے میں نے غلطی سے ایک دفعہ ایمبیسڈر بنگلہ دیش کو ایک ای میل بھیج دی تو اس میں اسلامک ریپبلک آف بنگلہ دیش لکھ دیا. اس نے فوراً مجھے جواب دیا جی وی آر ناٹ اسلامک ریپبلک آف بنگلہ دیش. آپ حیران ہوں گے. تو میں نے اس سے معافی مانگی. میں نے کہا جی وہ شاید میرے ذہن میں تھا کہ پاکستان اسلامک ریپبلک ہے، تو وہ بھی تو نو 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 ہم کوئی اسلامک ملک نہیں ہے. تو جہاں مبارک صاحب صرف لکھنے سے ہر جگہ اسلام اسلام، مسجدوں میں چور چکے ملے سارے زنا خور، تو جو قرآن کو پڑھنا نہیں آتا. مبارک صاحب یہ بڑی سیدھی سیدھی بات ہے. اسلام صرف قرآن ہے، اللہ تعالیٰ کی کتاب جو ہمیں بتائی گئی ہے کہ یہ فالو کرو گے تو تم جنت دوزخ میں جاؤ گے، نہیں کرو گے تو تمہیں کچھ نہیں ملنے والا. ہم اس کو تو بھول چکے. ملا کی پیروں کی ملے کے یہاں خطبے، پیروں کی باتیں، آپ دیکھیں کیا کیا ہو رہا ہے مسجدوں میں، یہاں لندن میں کیا ہو رہا ہے. تو یہ تو ہم مسلمان نہیں ہیں. سیدھی سیدھی بات ہے. انصاف پاکستان اچھا میں صاحب نہیں ہے. ایک سوال ہے. ایک معاہدہ ہو رہا ہے ایران کا، تو پاکستان کہہ رہا ہے جی ہمارا بڑا اہم کردار تھا، مگر امریکہ نے کہا جی ہمیں کسی کی سالس کی ضرورت نہیں، ہم خود یہ سارے معاملات طے کریں گے. یہ دیکھیں یہ چاپلوس کرمنلز، دھوکے باز، فراڈی چہرے دیکھیں ان کی، اللہ کی لعنت. یہ کدھر انوالو ہوئے؟ آپ یہ بتائیں کہ ان کو کس نے انوالو کیا؟ یہ کس قابل تھے کہ پاکستان کے اندر جس میں وہ حکومت کرے، نہ وہ جمہوریت ہے. یہ یورپ سارا یہ امریکہ جمہوریت کا چیمپئن بنتا ہے، تو پاکستان میں جمہوریت نہیں چل رہی، وہاں پہ ڈکٹیٹرشپ سے بھی بدتر کوئی چیز چل رہی ہے، اور نہ کوئی انصاف مل رہا کسی کو، کچھ بھی نہیں ہے پاکستان میں. تو یہ بندے کس طرح انوالو ہوئے؟ انہوں نے چاپلوسی کی. جنرل امید گل کا ایک الفاظ مبارک صاحب آپ یاد کریں، اس نے بولا کہ میں ایز اے چیف آف ایز اے ڈی جی ایس آئی یا ایز اے جنرل اگر میری کوئی تعریف کرتا ہے باہر کا ملک کا آدمی تو آپ سمجھ لو کہ میں کمپرومائز ہو گیا ہوں، میں پاکستان سے غداری کر گیا ہوں. یہ اس کے الفاظ تھے کہ جب میری کوئی تعریف کرے گا تو چیف آف آرمی اسٹاف تو آپ کا گھوم رہا ہے پوری دنیا میں، اٹھا کے بریف کیس لے کے جا رہا ہے اور کسی کو کیا کیا اس نے بھیجا ہے، کیا کیا کر رہے ہیں. تو یہ امید گل کے الفاظ کہ جب بھی کسی جنرل کی تعریف دوسری دنیا کا کوئی ملک کرے گا سمجھ لو وہ کمپرومائز ہو گیا ہے، وہ بک گیا ہے، وہ غدار ہو گیا ہے. تو آج تو سارے غدار ہیں. کوئی انہوں نے ان کی وجہ سے یہ معاہدہ نہیں ہوا. ایران اپنے مفادات کے لیے مبارک صاحب نے بولا کہ آج بھی یہ جو میمورینڈم ہوا ہے ایک چھوٹا سا وہ ایک سائن کرنے والے ہیں، اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے شاید یہ جہاز مال چلا دیں گے اور نیکسٹ 60 ڈیز میں اصل بات چیت ہونی ہے. کمپرومائز وہ نہیں کرنے والے کبھی بھی. ان کے جو ایٹامک بامز کا چکر ہے یا ان کے میزائل سسٹم کا چکر ہے یا فوج آرمی نیوی کا چکر ہے، 1% انہوں نے بولا ہم اس کی بیک نہیں ہوں گے. جو پیسے مانگ رہے ہیں اسے بولا ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہمارا پیسہ دیں گے، جو ہماری بچیوں کو ملک کا تباہی ہوئی اس کے پیسے دے گا امریکہ. یہ سب چیزیں 60 ڈیز میں سیٹل ہونی ہے. ابھی صرف ایک چھوٹا سا میمورینڈم ٹائپ ہوگا تو پاکستانی چاپلوسوں کی وہاں پہ پیسے جیسی بکت نہیں ہے. امریکہ کسی نے بلایا ہی نہیں جی، کسی نے کہا ہی نہیں کہ آؤ آپ، کسی نے اس دن سے نام ہی نہیں لیا. آپ حیران ہوں گے کہ یہ پہلے جہاز لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، سوئٹزرلینڈ جائیں گے، عورتیں لے جائیں گے، کھائیں پیئیں گے 5 اسٹار 7 اسٹار ہوٹلوں میں. پاکستان کے اربوں پہ انہوں نے پہلے کھا لیے ہیں اسی چکر میں، تو ابھی پھر کھا لیں گے. چیف آف آرمی صاحب اپنا جہاز لے جائے گا، وزیر اعظم جو ہے اصل میں چور ہے وہ. اچھا یہ جہاز ادھر سر، یہ آپ کے سویڈن میں بھی وزیر اعظم نے جہاز رکھا ہوا ہے، لے کے نکل جاتا ہے کہیں پہ، اور خاتون جو ہے. مبارک صاحب سویڈن ایک ایسا ملک ہے کہ آپ دنیا کی مثال نہیں دے سکتے. یہ وہ ملک ہے جس میں وزیر اعظم ٹرینوں کے اوپر سفر کرتے ہیں، جس میں منسٹر عام تھیلے لے کے دکانوں پہ کھڑے ہوتے ہیں لائن میں، جہاں پہ
बादशाह को कभी हमने देखा नहीं कि सड़क के ऊपर जा रहा हो तो ट्रैफिक बंद होगी हो। ये मैंने नोट किया है कि कई दफा ट्रैफिक के अंदर बादशाह जो है वो किसी चर्च पे, जहां मैं रहता हूँ यहाँ सबसे बड़े इनके चर्च है, तो वहां आता है तो वो बिल्कुल 5th लाइन के ऊपर, जहां आप कह लें कि ट्रक मत हमारे मुल्क में चलते हैं, वहां से बगैर हॉर्न बजाए, बगैर वो शोर शराबा, चुप करके गुजर जाते हैं। वो बादशाह होता है स्वीडन का। इसीलिए आज दुनिया के टॉप के मुल्कों में ये स्वीडन है और वेलफेयर स्टेट नंबर 1, 2, 3 में से है। तो ये क्यों है मवाद साहब? यहाँ पे कोई चापलूसी नहीं है। यहाँ किसी मिनिस्टर के कार पे झंडा या वज़ीर-ए-आज़म की कार पे झंडा या बादशाह की कार पे झंडा नहीं होता। ये बिल्कुल इंसानों की तरह अपने आप को इन्होंने रखा हुआ है और इसी वजह से एक एक रुपया, जिसको हम पंजाबी में कहते हैं, इन्होंने अपने मुल्क का खाया नहीं है, खाने देते नहीं है और बचा के मुल्क पे खर्च कर रहे हैं। कहाँ ये सब चीजें पाकिस्तान में? आज पाकिस्तान में सब लुटेरे आपके बैठे हुए और कोई बोल नहीं रहा। सबसे बड़ी बात है, कोई बोल नहीं रहा। आपकी आर्मी एक जनरल जो इलीगली बना हुआ है और चीफ फील्ड मार्शल बन गए, पूरी आर्मी नहीं बोली। वहां पे 400 जनरल हैं, बोला ही नहीं है। अगर होते तो इसको कहते इधर कटहरे में तू किधर से बन गया भाई? तू हक नहीं बनता था तुम्हारा। आज भी वो बोले ये सेकंड में ऊपर इसको उठा के फेंक सकते हैं, लेकिन दयानतदारी और बेईमानी और धोखाबाजी इस्लाम में नहीं था। इस्लाम में दयानतदारी थी। इन्होंने इस्लाम को फॉलो किया, यूरोपियन ने और तरक्की याफ्ता ममालिक ने। हमने वो काम शुरू कर दिए जो इस्लाम के खिलाफ थे। इसी वजह से दुनिया की जलालत मुबारक साहब आज पाकिस्तान के लोगों को पड़ी हुई है। यहाँ पे लोग इज्जत से मुसलमान अपने आप को नहीं कहते, लेकिन मुसलमानों से मैं कहता हूँ 1000 दर्जा बेहतर ही है। बहुत शुक्रिया सर। जी बिल्कुल नाज़रीन, ये बड़ी अहम बातें हैं, मगर उन लोगों के लिए जो इन चीज़ों को समझते हैं, हमारे वहाँ क्योंकि माशरा ही ऐसा है, ठीक आदमी की अगर कोई ठीक बात करे तो उसकी इज्जत भी नहीं करते। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ।